अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, प्यारे दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं खैर खैरियत से हूँ, खुश हूँ। और नाश्ता करने के बाद वॉक कर रहा हूँ और मैंने एक दो चीज़ें बड़ी अहम आपसे डिस्कस करनी हैं। इमरान खान अदालत में भी पहुँच गया है और टैक्सला का जलसा भी किया है। मरीम नवाज़ साहबा क्या कह रही हैं और इमरान की मकारी सामने आ रही है। इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करते हैं बहुत ज़्यादा। तो अदालत में ज़मानत कैसे ली है, क्या कह के लिया है, देखें क्या कह के लिया है, ये बहुत ज़रूरी है। तो इसके ऊपर करते हैं, लेकिन मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ छोटी छोटी चीज़ें। आप ये देखें जी, ये सड़क है, इतनी साफ़ सुथरी ये सड़क है, यकीन करो। ये वो एंड तक, वो उधर मैं आपको मज़ीद आगे से दिखाता हूँ कि इसकी बिल्कुल एक एक लकीर जो है ना, वो आपको ऐसे वाज़ेह नज़र आ रही है बिल्कुल। तो ये हमारे आप देखेंगे कि मोटरवे में भी इतनी साफ़ सुथरी सड़क नहीं होगी, मोटरवे में भी। ये आप इसकी लकीरें देखें कितनी फ्रेश लग रही हैं आपको। और ये मैं आपको बिल्कुल करीब से दिखाता हूँ। ये घर में भी ऐसी सफाई नहीं होती जो सड़क पे है। देख रहे हैं ये सड़क आप, कमाल है ना। ये इलाका है जिधर मैं फिर रहा हूँ ना, ये इलाके का नाम भी आ रहा है। ये देखें सड़क सर जी, बहुत ही खूबसूरत है। और घर इतने खूबसूरत हैं, एक एक घर में कोई दीवार से दीवार नहीं लगी हुई। आप देख रहे हैं कोई, ये अलहदा घर है, बीच में ये अलहदा वो है, वो अलहदा घर है। किसी घर की दीवार के साथ दीवार नहीं लगी हुई है। ये इधर मैं फिर रहा हूँ और ये इधर मुझे काफ़ी सारी चिड़ियाँ नज़र आई हैं, वरना मैं देख रहा था कि मुझे कोई परिंदे नज़र नहीं आ रहे। मैं ये देखता हूँ, ये है तो ये देखें चिड़ियों के लिए कितना इन्होंने रखा हुआ है। पिंजरा बनाया हुआ है, वहाँ चिड़ियाँ आ रही हैं, खा रही हैं। ये छोटी चिड़िया है। एक दफ़ा पहले भी मैंने देखा है, मैंने कहा यार ये चिड़िया छोटी की छोटी है, चाहे पाकिस्तान में हो या जहाँ भी हो, ये ठीक है। तो इसके लिए यहाँ इधर खाना पीना इस घर में रखा है, तो ठंडी हवा भी चल रही है। ये ऊपर बादल देखें, बादल देखें, बहुत सॉरी। तो ये आप देख रहे थे चिड़ियाँ, आपने देखी हैं, बहुत मज़े की हैं। सॉरी, गुड मॉर्निंग। तो ये आपने देखा है और बहुत मज़े का मौसम है, ख़ूबसूरत मौसम है। ऐसे मौसम में नियाज़ी की बात करना चलें कर लेते हैं। अच्छा जी, नियाज़ी साहब ने अदालत से ज़मानत ले ली है, जिसमें कल वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए थे ना, और उसमें जनाब बाबर अवान एंड कंपनी पेश हुए हैं। तो उन्होंने क्या कहा है कि जी इमरान के घर को पुलिस ने घेरा हुआ है। सुने यार, मक्कारी की हद है, खुदा की कसम। इमरान के घर को पुलिस ने घेरा हुआ है। इमरान कहीं भी घर से बाहर नहीं निकल सकते और इसलिए इमरान अदालत भी नहीं आ सकते। तो बराए मेहरबानी अदालत को इसको जो है ना वो दे, ठीक है, ज़मानत दे। और अदालत ने दे दी है ज़मानत और आज ही उसका जलसा है। देखें जलसे में जा रहा है, इधर उधर घूम रहा है, आवारा गर्दियाँ कर रहा है, सारा कुछ गालम गलोच कर रहा है। लेकिन अदालत ने ये नहीं कहा कि जी जलसे में जा सकता है। जलसे में तो अदालत में क्यों नहीं आ सकता? सर जी ये इधर अदालतें जो है ना, यकीन करें मैं आपको सही बता रहा हूँ, इमरान खान के हवाले से बिल्कुल यकतरफा ट्रैफिक चलाई हुई इन्होंने और कोई उसको पूछने वाला नहीं है। कोई उसको पूछने वाला नहीं है इमरान खान को कि जनाब ये तुम जलसे कर रहे हो, इतने बड़े लाखों के मजमे, हज़ारों के मजमे से 100 के मजमों में जाते हो, गुज़रते सड़कते ये वो, और आप अदालत में नहीं आ सकते। ये पूछना नहीं चाहिए था। अदालत ने जनाब आराम से उसको कल की जो हम वो कह रहे थे जी गिरफ़्तारी हो जाएगी ये वो, उसमें अदालत ने उसको ज़मानत दे दी है 17 अक्टूबर तक। देखे ये मजाक नहीं, ये बहुत बड़ा मजाक है अदालत से, मजाक है ये। तो ये दोस्तों ये देखें, मैं आपको बताऊं, चौक आ गया है ये। तो वो सियासी बातें भी करता हूँ। ये चौक है, इधर की ये रोड है,
ایک یہ ادھر جا رہی ہے، ایک سامنے سے جا رہی ہے، ایک ادھر جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو میرا یہ طریقہ ہوتا ہے کہ میں روڈ کے نا کسی ایک طرف روزانہ نکل پڑتا ہوں، ایک طرف مشرق مغرب تو پیدل پھر میں گھومتا ہوں، ٹھیک ہے۔ ابھی میں تقریباً 2 کلومیٹر پیدل آیا ہوں، 2 کلومیٹر، ٹھیک ہے۔ تو اب 2 کلومیٹر واپس جاؤں گا، تو پھر دوستوں نے کوئی ناشتے کا مزید اہتمام کیا ہوا ہے، ڈبل ناشتہ پہلے ایک ناشتہ کیا ہے 7 بجے، تو جیسے بیڈ ٹی ہوتی ہے نا، تو اس کے بعد پھر ناشتہ ہوتا ہے، تو وہ بیڈ ناشتہ تھا، اب یہ ناشتہ ہے دوستوں کے ساتھ۔ وہاں آپ کو میں ان کے ویوز بھی سناؤں گا عمران خان کے حوالے سے۔ تو یہ جی ضمانت ہو گئی، ایک تو یہ خبر ہے۔ دوسرا، عمران خان جلسوں میں جا رہے ہیں اور عدالت میں نہیں آ رہا، یہ بہت بڑی موکری ہے، مکر ہے، فراڈ ہے، دھوکہ ہے، ٹھیک ہے۔ تیسرا، مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ جناب آپ کو حساب دینا پڑے گا۔ بالکل، مریم نواز صاحبہ آپ کو ہم بار بار کہہ رہے ہیں، خدا کے لیے اس کے جلسے کا جواب جلسے سے دیں، یہ آپ ذہن میں رکھ لیں، جلسے کا جواب آپ جلسے سے دیں، یہ بہت ضروری ہے۔ وہ پروپیگنڈا کرتا ہے میں معصوم ہوں، میں یہ ہے، میں وہ ہے، ٹھیک ہے نا، تو یہ بہت ضروری ہے جلسے کا جواب جلسے سے دینا۔ تو آپ یہ والا کریں۔ اس کے بعد جناب آپ آج کرکٹ کا جو میچ ہے اس کے اوپر بھی تھوڑی سی بات کرتے جائیں، آپ کو بڑے شائقین ہیں دیکھنے والے، ہم بھی دیکھیں گے۔ پاکستان نے ٹاس جیت لی ہے اور ٹاس جیت کے پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا ہے، ٹھیک کیا ہے۔ ویسے میں ہمیشہ ہوتا ہوں پہلے بیٹنگ کے حق میں، موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ ہماری ٹیم کا یہ یعنی یہ ہسٹری ہے کہ ہم چیز نہیں کر سکتے، مطلب کرتے ہیں لیکن یہ ایک ہسٹری مجموعی طور پہ بنتی ہے نا، 10 میں سے 8 جو ہے وہ چیز ہم نہیں کرتے، 2 میں کر بھی لیتے ہیں۔ تو آج جو میچ ہے بڑا اہم اس لیے ہے کہ اس میں آج فیصلہ ہونا ہے سیریز کا۔ 7 میچ ہم نے کھیلے ہیں، تو 7 میں سے 3 ہم نے جیتے ہیں، 3 انگلینڈ نے جیتے ہیں، مہمان ٹیم نے۔ تو آج کا جو ہے نا فیصلہ کن ہے، میں آپ کو کوشش کروں گا کہ کوئی آخری اوور دکھا سکوں، ٹھیک ہے۔ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی اگر مزید سیاسی صورتحال کی جائے، ایف آئی اے کی ڈیوٹی لگ گئی ہے کہ عمران خان سے جی وہ سائفر وہ کریں، وصول کریں۔ لوگ ایسے واک کر رہے ہوتے ہیں، چاہے دوپہر ہو دن ہو، تو ادھر لوگ جو ہے نا واک وہ کر رہے ہوتے ہیں، ادھر ٹائم نہیں ہے کوئی بھی، کیونکہ یہ دیکھیں نا، یہ فٹ پاتھ علیحدہ بنا ہوا ہے، یہ علیحدہ ہے، پھر یہ چھوٹا واک کرنے والا علیحدہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو واک وہ کرے، تو ایف آئی اے جو ہے نا، ایف آئی اے اب عمران خان سے پوچھے گی۔ تو فواد چودھری نے پہلی چیخ ماری ہے کہ جی ایف آئی اے کو نہ بلاؤ، اور آپ جو ہے وہ ویسے تحقیقات کرو، ایف آئی اے کے ذریعے نہ کرو۔ لیکن ہم کہتے ہیں کہ ایف آئی اے کیا، اس کے اوپر تو کو رینجرز کو بلانا چاہیے، سارا کچھ کرنا چاہیے۔ حکومت کی سستیاں آپ کو نظر آئیں گی، جو کل مریم نواز نے پریس کانفرنس میں آپ کو پتہ لگایا۔ وہ حکومت کچھ نہیں کر رہی، وہ دندناتا پھر رہے، کھلے عام اس کو چھوڑا ہوا ہے، ایسے کہتے ہیں جیسے کوئی پٹا اس کے گلے میں ڈالنا چاہیے۔ قسم خدا کی یہ بہت پاکستان کے خلاف۔ وہ بڑا خوبصورت ڈاگی سر جی میرے پاس سے گزرا ہے، بہت ہی خوبصورت ہے یار۔ وہ اس کو میں کیسے دکھاؤں آپ کو، کلوز کروں، دیکھ رہے ہیں، بہت خوبصورت ہے بہت خوبصورت تھا یار، کلر اس کا بڑا خوبصورت تھا۔ تو یہ والا آپ سے بات ہو گئی ہے، اب انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو میں مزید اپڈیٹ کرتا ہوں، اور سیاسی بھی اور دوسری بھی۔ تو امید ہے آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ تو کرکٹ میچ بھی ہے، آپ دعا کریں، ہم بھی آپ کے لیے، پاکستان کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ بس یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں ہوتی ہیں، ورنہ گیم تو گیم ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو باقی یہ کہ یقین کریں عمران خان کے دن اب بالکل تھوڑے رہ گئے ہیں، بالکل تھوڑے رہ گئے ہیں۔
یہ آپ ذہن رکھیں کڑکیوں میں آئے گا. الیکشن کمیشن کا مطالبہ کیا جائے کہ وہ کیوں نہیں فیصلہ کر رہا یار. اوکے جی.